Hope you are all fine and good. बच्चों, जैसे कि आप जानते हैं हम पढ़ रहे हैं द अनथैंकफुल मैन. ये एक शॉर्ट स्टोरी है, क्लास 8th, सब्जेक्ट इंग्लिश. हमने इसमें पढ़ा कि एक आदमी जो कि बहुत ये गरीब होता है, वो हमदर्द होता है हर एक. हमने देखा इसमें कि उसने एक जानवरों की, जिसमें टाइगर की मदद की, एक बंदर की मदद की, एक स्नेक की मदद की और एक इंसान की मदद की. उनमें से जो जानवर हैं उन्होंने वो बहुत ही अच्छे साबित हुए, उन्होंने उसके साथ अच्छा ये व्यवहार किया. लेकिन जो ये इंसान, उसने इसके साथ चीटिंग की. तो चले बच्चे, हम आगे पढ़ते हैं. What can I do for you? Asked the snake. मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ? सांप ने पूछा. Raman told him how he had come to be in that dark cell. रमन ने उसे सारा मामला बताया कि मैं कैसे पहुंचा इस अंधेरी इस कोठरी में. The snake was sad to hear about Raman's plight. जो ये स्नेक है उसको बहुत दुख हुआ इसकी इस परेशानी पर. उसको बहुत दुख हुआ ये जानकर जब इसने सारा किस्सा सुना. He said, "Don't worry." उसने उसे कहा, कोई बात नहीं. I have a plan. मेरे पास एक प्लान है. I will slip into the queen's chamber and bite her. मेरे पास एक तदबीर है, एक प्लान है. मैं मलिका की इस कमरे में जाऊंगा, चैम्बर में जाऊंगा, तो मैं उसको काटूंगा. My poison will separate in her body and she will become unconscious. मेरा जो जहर है उसकी पूरी जिस्म में फैल जाएगा और वो अनकॉन्शियस हो जाएगी, वो बेहोश हो जाएगी. The king will be very sad. बादशाह ये मायूस हो जाएगा. Nothing will be able to cure her. कोई भी उसको ठीक नहीं कर सकता है, कोई भी उसको ठीक नहीं कर पाएगा. However, if you touch her forehead, लेकिन जब आप उसके forehead को छुओगे, उसके माथे को छुओगे, the king, she will wake up. वो जाग जाएगी. The king will be pleased and he will send you free. बादशाह पे मेहरबान हो जाएगा और वो आपको छोड़ेगा. The snake then slithered away into the queen's chamber and bit her. अब ये सांप चला गया इस क्वीन के चैम्बर में, इसकी आरामगाह में, और उसने उसको बाइट मारा, काटा, उसको डांक मारा. द क्वीन फेल अनकॉन्शियस. जो ये मलिका थी वो बेहोश हो गई, बेहोश होकर गिर पड़ी. हर मेड्स इन्फॉर्म्ड द किंग्स. उसकी जो नौकरानियाँ थी उन्होंने बादशाह को इतला दी. द किंग कॉल्ड द डॉक्टर्स टू क्योर हर ऑफ द स्नेक बाइट. अब बादशाह ने डॉक्टर्स को बुलाया इलाज के लिए, इस स्नेक बाइट के लिए. बट दे कुड नॉट क्योर हर. लेकिन वो उसको ठीक नहीं कर सके. द पॉइजन वॉज फास्ट स्प्रेडिंग. जो ये इसका जहर था ये तेज़ी से फैलता जा रहा है. द किंग ग्रीव सैड. बादशाह बहुत ये दुखी हो गया. ही मेड एन अनाउंसमेंट दैट इफ़ एनीबडी वॉज एबल टू क्यूर द क्वीन. उसने एक ऐलान करवाया, ऐलान किया कि जो कोई भी शख्स क्वीन का ये ठीक, जो भी कोई शख्स कोई इस मलिका को ठीक करेगा, द पर्सन वुड गेट अ हैंडसम रिवॉर्ड. उसको एक अच्छी शानदार इनाम मिलेगा. द अनाउंसमेंट वॉज मेड इवन इन द प्रिजन. और इन्होंने अनाउंसमेंट प्रिजन में, जेल में भी कराई. रमन ऑफर्ड टू गो एंड ट्राई टू क्यूर द क्वीन. रमन गया वहाँ पे, उसने ऑफर किया और उसने कोशिश ये की कि मैं इसका इलाज करने की कोशिश की. ही वॉज टेकन टू द क्वीन्स चैम्बर. उसको लिया गया क्वीन के चैम्बर में. ही टचड द क्वीन्स फोरहेड. उसने इस मलिका के माथे को छुआ. इमीडिएटली द क्वीन ओपनड हर आइज. शी वॉज क्योर्ड ऑफ द स्नेक बाइट. फ़ौरन उसने अपनी आंखें खोली और वो ठीक हो गई, सेहतयाब हो गई स्नेक बाइट से. द किंग वॉज प्लीज्ड विद रमन. जो ये बादशाह था ये बहुत खुश हुआ रमन से. ही ऑस्कर्ड हिम. उसने उससे पूछा, हाउ डिड यू लैंड अप इन द प्रिजन. तुम जेल कैसे आए. रमन नरेटेड टू द किंग ऑल दैट हैड हैपेंड टू हिम इंक्लूडिंग द गोल्ड स्मिथ्स एंड ग्रेटफुलनेस. उसने सारा कुछ वो किस्सा सुनाया बादशाह सलामत को, जो भी उसके साथ पेश आया, और वो भी उस गोल्ड स्मिथ ने जो उसके साथ चीटिंग की, उसके साथ धोखा किया, जो उसकी वो उसने उसके वो नाशुक्री उसके साथ की, वो सब कुछ उसने सुनाया.
ہیئرنگ ہز اسٹوری، اس کی کہانی سن کر بادشاہ دا کنگ گاٹ اینگری ود دا گولڈ اسمتھ، ہیئرنگ ہز اسٹوری دا کنگ گاٹ اینگری ود دا گولڈ اسمتھ، یہ اسٹوری سن کر جو بادشاہ ہیں وہ بہت غصہ ہو گیا اس سونار پہ. ہی سینٹ ہز گاڈس ٹو اریسٹ دا گولڈ اسمتھ، اس نے اپنے کو بھیجا گاڈس کو کہ جاؤ اپنے فوجوں کو کہ جاؤ آپ اس سونار کو گرفتار کر کے لاؤ. یو آر اے کروئل اینڈ انگریٹفل پرسن، آپ ایک ظالم اور ناشکر انسان ہو. یو فریمڈ رانگ چارجز اگینسٹ این انسینٹ مین، آپ نے ایک اچھے آدمی بھلے آدمی پہ ایک انوسینٹ ایک معصوم جو بیچارہ معصوم تھا اس پہ غلط چارجز یہ غلط الزام لگائے. دس مین ہیڈ ون سیوڈ یور لائف، اس آدمی نے آپ کی جان بچائی تھی. انسٹیڈ آف ہیلپنگ ہم یو ٹولڈ اے لائی اگینسٹ ہم اینڈ گاٹ ہم اریسٹڈ، اس کے بجائے کہ آپ اس کی مدد کرتے آپ نے جھوٹ بولا اس کے خلاف اور اس کو اریسٹ کروایا، گرفتار کروایا. نا یو ول اسپینڈ دا ریسٹ آف یور لائف ان جیل، اب آپ اپنی باقی زندگی جو آپ جیل میں گزارو گے. دا کنگ سیڈ ٹو دا گولڈ اسمتھ، بادشاہ نے اس سونار سے کہا. دین دا کنگ ٹرن ٹو رمن، اب وہ رمن کی طرف مڑا. اینڈ گیو ہم اے بیگ فل آف گولڈ کوائنز، اس نے اس کو بھر کے دیا بیگ سونے کے سکوں سے. گو ہوم اینڈ لیو ہیپیلی، جاؤ گھر اور اچھے سے رہو. ہی سیڈ ٹو ہم، رمن تھینکڈ دا کنگ اینڈ وینٹ ہوم، بادشاہ نے اسے کہا، رمن نے بادشاہ کا یہ شکریہ ادا کیا اور گھر چلا گیا. ہی اینڈ ہز وائف لیوڈ ہیپیلی ایور آفٹر، اس کی بیوی اور وہ خوشی خوشی اپنی زندگی انہوں نے گزاری. بچوں اس کہانی سے ہمیں یہی سبق ملتا ہے کہ پہلے تو یہ کہ ایک انسان نے جانوروں کی مدد کی، جانوروں کو یاد رہتا ہے. اس کہانی سے ہمیں یہی کہ اگر کوئی اس دنیا میں ناشکر ہے، انگریٹفل ہے، ان تھینکفل، وہ ہے ایک انسان. اگر آپ انسان کی مدد کرو گے، جیسا کہ ہم نے دیکھا اس میں کہ اس نے کیسے ایک انسان نے اس کے ساتھ اس غریب آدمی کے ساتھ بھلے آدمی کے ساتھ چیٹنگ کی، تو لیکن اس سے ہمیں یہ بھی سبق ملتا ہے اگر ہم کسی کے ساتھ اچھا کریں گے ہمارے ساتھ اللہ اچھا کرے گا. اس لیے بچوں ہمیں ہر ایک کے ساتھ اچھے سے پیش آنا ہے. خدا ہم سب کا سلامت. تھینک یو.